वसल्लम की भाईजान है, सलाफ़ाहून है, सब का नाम है। या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह बलगल उला बिकमालिही बलगल उला बिकमालिही कशफ दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लू अलैहि व आलिही सल्लू अलैहि व आलिही जिसे चाहा दर पे बुला लिया जिसे चाहा दर पे बुला लिया जिसे चाहा अपना बना लिया जिसे चाहा अपना बना लिया इस बड़े करम के हैं फैसले ये बड़े करम के हैं फैसले ये बड़े नसीब की बात है बलगल उला बिकमालिही कशफ दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लू अलैहि व आलिही सल्लू अलैहि व आलिही या रसूल अल्लाह तेरे दर की फज़ाओं को सलाम गुंबदे खज़रा की ठंडी ठंडी छाँवों को सलाम। अज़ीज़ान मोहतरम, ये चूँकि रबीउल अव्वल शरीफ है और ऐसे मैंने भी ये देखे कितनी खूबसूरत लाइटें लगाई हैं, इंतज़ाम किया है क्योंकि हर इंसान खुश है। आज के दिन असल में इस महीने के सदके हम लोगों को ज़िंदगी मिली, सुभान अल्लाह, क्योंकि निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईद रबीउल अव्वल सिवाय इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मनाते हैं। सुभान अल्लाह। तो आज इस जुमे में इस तरह दुरूद व सलाम पढ़ें कि हर कोई सलाम अपना है जो है वो आका की निस्बत पेश फरमाएं, हर कोई ज़ौक़ व शौक़ के साथ पढ़ें। फिर पढ़ते हैं या रसूलल्लाह की फ़ज़ाओं को सलाम गुंबदे खज़रा की ठंडी छाँवों को सलाम और वाले हाना जो तवाफ़ रोज़ाए अक़दस करे सुभान वाले हाना जो तवाफ़ रोज़ाए अक़दस करे मस्तो बे खुद वजद करती उन हवाओं को सलाम।
فقیروں اور گداؤں کو سلام، ان فقیروں راہگیروں اور گداؤں کو سلام، اور مسجد نبوی کے صبح اور شام کو سلام، مسجد نبوی کے صبح اور شام کو سلام، یا نبی تیرے غلاموں کے غلاموں کو سلام، یا نبی تیرے غلاموں کے غلاموں کو سلام، اور خوش نصیبی لے گئی جن کو اللہ خوش نصیبی لے گئی جن کو ان کے اشکوں اور ان کی التجا کو سلام، ان کے اشکوں اور ان کی التجاؤں کو سلام۔ یہ قبلہ محمد علی زوری صاحب نے سلام لکھا ہے، اور اس کا مقطع انہوں نے انتہائی خوبصورت لکھا۔ سب سلام لکھنے والوں کو انہوں نے سلام پیش کیا۔ کیسے فرماتے ہیں؟ مقطع سماعت فرمائیے سلام کا۔ اور جو پڑھے جاتے ہیں روزہ شب درود، جو پڑھے جاتے ہیں روزہ شب درود، پیش کرتا ہے ضروری ان سلاموں کو سلام، سبحان اللہ، پیش کرتا ہے ضروری ان سلاموں کو سلام، اور السلام اے خدا کے سبحان اللہ، لاڈلے پیارے رسول، یہ سلام آج زان